बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हारून अंजुम आज के वीलॉग के साथ। इमरान खान से अडयाला जेल में इंतहाई अहम शख्सियात की खुफिया मुलाकातों का इंकशाफ, इंट्रा पार्टी इलेक्शन और नए चेयरमैन का इंतखाब भी डील का हिस्सा। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की कराची की सियासत में दोबारा भरपूर वापसी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की 15 साल बाद चौधरी शुजात हुसैन के घर आमद। क्या तमाम मुस्लिम लीगी जमातों का आपस में इंजमाम होना शुरू हो चुका है? परवेज इलाही और मुअन्नस इलाही का सियासी मुस्तकबिल हमेशा के लिए तारीख। पीपल्स पार्टी सिंध बचाने के लिए शदीद मुश्किलात का शिकार। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अगले हफ्ते इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान करेगा और फरवरी इलेक्शन का महीना। मुजाहिर अली नकवी का सीनियर तरीन जज जनाब एजाजुल आहसन पर एतराज। इतलात हैं कि अडयाला जेल में सजा याफ्ता इमरान खान के साथ इंतहाई अहम शख्सियात की खुफिया मुलाकातें हुई हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन और नए चेयरमैन गौहर अली खान का इंतखाब भी बाकायदा डील का हिस्सा है। इमरान खान मुकम्मल तौर पर सरेंडर कर चुके हैं। बज़ाहिर उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इस चीज़ का ऐलान किया कि मेरे किसी किस्म के किसी से कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, लेकिन इंतहाई अहम इतलात ये हैं कि इमरान खान मुज़ाकरात में मसरूफ़ हैं और वो पाकिस्तान की सियासत में दोबारा वापसी का रास्ता चाहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली ये है कि अगर 2024 के इलेक्शन में उसको स्पेस ना भी मिले, लेकिन 2028 के इलेक्शन तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सियासत का मुकम्मल तौर पर हिस्सा हो और उसके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन मुकम्मल तौर पर जहन बना चुके हैं, फैसला कर चुके हैं कि अगर उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुल्की सियासत में दोबारा रिस्टोर करना है तो उन्हें 2024 के इलेक्शन के लिए कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा और सिर्फ इसी तरीके से ही वो खुद को, अपनी सियासत को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बचा सकते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की 15 साल बाद चौधरी शुजात के घर आमद। क्या तमाम मुस्लिम लीगी जमातों का आपस में इंजमाम होने जा रहा है? तमाम मुस्लिम लीगी जमातें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में जम हो जाएंगी? ये एक इंतहाई अहम सवाल है। लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की चौधरी शुजात हुसैन के घर आमद पाकिस्तान की सियासत में ताज़ा और ठंडा हवा का झोंका है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान को इसी चीज़ की ज़रूरत है कि पाकिस्तान के तमाम सियासी जमातों के बड़े कायदीन आपस में बैठे और रियासत को आगे बढ़ाने के लिए अपने इख्तलाफात को ख़त्म करने के साथ साथ मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए हिकमत अमली को मुरतब करें। मौलाना फजलुर रहमान पाकिस्तान के सबसे बड़े ओहदे के हसूल के लिए इंतहाई मुतहर्रिक हैं और इसके लिए उन्होंने बाकायदा लॉबिंग शुरू कर दी है। और पिछले दिनों हाफिज हमदुल्ला जो जमीयत उलमा इस्लाम के इंतहाई अहम और मुतहर्रिक रहनुमा हैं और वो मीडिया को भी प्रेजेंट करते हैं, उन्होंने दावा किया है कि हुकूमतें कोई भी हों लेकिन सदर पाकिस्तान मौलाना फजलुर रहमान होंगे। दूसरी तरफ कराची की सियासत में MQM इंतहाई मुतहर्रिक होती जा रही है, उसके दफातर खुलते जा रहे हैं और इतलात के मुताबिक MQM के लिए कराची और हैदराबाद में सियासी स्पेस को वसी किया जा रहा है। ये भी इंतहाई अहम फैसला है, आउटस्टैंडिंग फैसला है और ये फैसला भी आने वाले दिनों में पाकिस्तान की सियासत पर इंतहाई बेहतर असरात मुरतब करेगा, क्योंकि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को 2024 के इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड देना
ریاست اور بالخصوص الیکشن کمیشن آف پاکستان کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے۔ مصطفی کمال نے دعویٰ کیا ہے کہ کراچی اور حیدرآباد کے جو الیکشن کے نتائج ہوں گے وہ ایم کیو ایم کے لیے جو ہے انتہائی بہتر ہوں گے اور ایم کیو ایم کراچی اور حیدرآباد سے فاتح بن کر ابھرے گی۔ بات کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے شدید مشکلات ہیں۔ آصف علی زرداری وفاق میں بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بناتے بناتے اس وقت سندھ بچانے کے لیے شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ کافی عرصے سے اس پر بات کر رہا ہوں کہ وفاق تو کیا سندھ میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو اپنی حکومت بنانے کے لیے شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت بنانے میں سب سے بڑی رکاوٹ پاکستان پیپلز پارٹی کی 15 سال کی بدترین کارکردگی ہے۔ پاکستان کے تمام سیاسی حلقوں کا دعویٰ ہے کہ اس مرتبہ پاکستان پیپلز پارٹی یا تو سندھ میں حکومت ہی نہیں بنا سکے گی، اگر وہ سندھ میں حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ بھی گئی تو اس کو دوسری سیاسی جماعتوں کے ساتھ الائنس کرنا پڑے گا، ان کے ساتھ مل کر حکومت بنانی پڑے گی، ان کو اقتدار میں حصہ دینا پڑے گا۔ بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری کے درمیان جو بیانات ہیں وہ بھی ایک بہت بڑی پلاننگ کا حصہ ہیں، اور اس کے پیچھے پلاننگ یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری تند و تیز بیانات کے ذریعے اپنے ووٹر کو متحرک کرنا چاہتے ہیں، اور آصف علی زرداری اس کی تردید کر کے اسٹیبلشمنٹ سے اپنے تعلقات کو متاثر ہونے سے بچانا چاہتے ہیں۔ بہرحال آنے والے الیکشن پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے بھی ایک انتہائی مشکل الیکشن ہوں گے، اور پیپلز پارٹی کو بہترین حکمت عملی کے ساتھ ساتھ سندھ کے اندر حکومت بنانے کے لیے بہت بڑی جد و جہد کرنی پڑے گی۔ آنے والے دنوں میں ملکی سیاست پر تبصرہ ہوتا رہے گا، لیکن یہ بات طے ہو چکی ہے کہ فروری الیکشن کا مہینہ ہوگا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان آئندہ چند روز میں الیکشن شیڈیول کا باضابطہ اعلان کرنے والا ہے، اور وزارت خزانہ نے الیکشن ایکسپنس کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو باضابطہ طور پر فنڈ جاری کرنے کا سلسلہ بھی شروع کر دیا ہے۔ جیسے جیسے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فنڈز کی ضرورت ہوگی، وزارت خزانہ ذمہ دار ہوگی، ان کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فنڈ جاری کریں۔ دسمبر کے آخر تک تمام سیاسی جماعتیں اپنی جو ٹکٹوں کی تقسیم کا جو معاملہ ہے وہ بھی حل کر چکی ہوں گی، اور جنوری ہوگا صرف ایک مہینہ جس میں تھوڑا بہت الیکشن کا مومنٹم بنے گا، اور اس کے بعد فروری میں الیکشن ہوگا۔ آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ پاکستانی سیاست کے حوالے سے باخبر رہنے کے لیے ہارون انجم آفیشیل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں، چینل کے لنک کو واٹس ایپ گروپس میں شیئر کریں اور کمنٹس کریں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ، بہت شکریہ۔